أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. صدق الله العظيم. अल्हम्दुलिल्लाह। अभी आपके सामने सूरतुल मुमिनून आयत नंबर 1 ता आयत नंबर 22 तिलावत की सआदत हासिल हुई। अल्लाह ताला से दुआ है कि खैर आफियत के साथ इस सूरत को भी मुकम्मल करने की तौफीक और सआदत नसीब फरमा दे। तो पहली जो आयत है, अब हम तर्जुमा बयान करेंगे और फिर उसके बाद तफसीर इंशाअल्लाह आपके सामने जिक्र करेंगे। क़द अफ़लह, यकीनन, फलाह पा गए, कामयाब हो गए, अल-मुमिनून, ईमान वाले। क़द अफ़लह अल-मुमिनून, यकीनन फलाह फलाह पा गए, कामयाब हो गए, ईमान वाले। अल्लज़ीना, जो फी सलातिहिम, अपनी नमाजों में खाशिऊन, खुशू करने वाले हैं। वल्लज़ीना, और जो अनिल लग़वी,
लग़वियात से मुअरिज़ून, एराज करने वाले हैं, और जो क्या है, लग़वियात से एराज करने वाले हैं। वल्लज़ीना हुम, और जो सब लिज़्ज़काति, ज़कात को फ़ाइलून, अदा करने वाले हैं। वल्लज़ीना, और जो हम वो सब लिफ़ुरूजिहिम, अपनी शर्मगाहों की, हाफ़िज़ून, हिफाजत करने वाले, इल्ला, मगर, अला अज़वाजिहिम, अपनी बीवियों पर, औ या माँ, जो मलकत, मालिक बने, ऐमानुहुम, उनके दाएं हाथ, या जो मालिक बने उनके दाएं हाथ। माँ मलकत ऐमानुहुम से लोंडियां मुराद है, बांदियां। फ़इन्नहुम, तो बिलाशुबा वो, गैर मलूमीन, सब मलामत किए हुए नहीं है, वो सब मलामत किए हुए नहीं है। फमन इब्तगा, तो जो शख्स तलाश करेगा, वरा ज़ालिका, इसके अलावा, फ़उलाइका, तो यही लोग, हुमुल आदून, सब हद से तजावुज़ करने वाले, तो यही लोग सब हद से ही तजावुज़ करने वाले। वल्लज़ीना, और जो सब, बिअमानातिहिम, अपनी अमानतों का, व अहदिहिम, और अपने आहद का, राऊन, सब लिहाज रखने वाले हैं, अपनी अमानतों, अपने अहद व पैमान में रियायत करने वाले होते हैं। वल्लज़ीना, और जो लोग, अला सलातिहिम, अपनी नमाजों की वो खूब हिफाजत करते हैं, उलाइका, यही लोग हैं, हुमुल वारिसून, सब वारिस हैं, यही सब लोग क्या है, वारिस हैं। अल्लज़ीना, जो लोग, यरिसूना, वो सब वारिस होंगे, अल फिरदौसा, जन्नत के, वो सब वारिस होंगे किसके, अल फिरदौस के। हम फीहा, वो सब उसमें, खालिदून, हमेशा रहने वाले हैं, वो सब उसमें हमेशा रहने वाले हैं। वलक़द खलक़ना, और बिलाशुबा यकीनन हमने पैदा किया, अल इंसान, इंसान को, मिन सुलालतिन, एक खुलासे से, मिन तीन, मट्टी के, और बिलाशुबा यकीनन हमने पैदा किया इंसान को, एक खुलासे से, मट्टी के, ठीक है। तुम जअलनाहु, फिर हमने बनाया उसे, नुतफतन, एक कतरा, फी करार मकीन, एक महफूज ठिकाने में। तुम खलकना नुतफत, फिर हमने बनाया कतरे को, अलक़तन, एक जमा हुआ खून, फ़खलकना अलक़त, फिर हमने बनाया जमे हुए खून को, मुज़ग़तन, एक लोथड़ा, फ़खलकना अलमुज़ग़त, फिर हमने बनाया लोथड़े को, इज़ामन, हड्डियाँ, फ़कसौना, फिर हमने पहनाया, अल-इज़ाम, हड्डियों को, कुछ गोश्त, सुम्मा अंशअनाहु, फिर हमने बना दिया उसे, खल्क़न, एक सूरत, आखरा, दीगर, और ही, फ़तबारका, तो बहुत बरकत वाला है, अल्लाह, अल्लाह ताला, अहसनुल खालिकीन, जो बहुत बेहतर है तमाम पैदा करने वालों में। तुम इन्नकुम, फिर बेशक तुम, बाद ज़ालिका, उसके बाद, लमय्यतून, यकीनन सब मरने वाले हो। तुम इन्नकुम, फिर बेशक तुम, यौमल क़ियामत, क़यामत के दिन, तुबअसून, तुम सब उठाए जाओगे। वलक़द खलक़ना, और बिलाशुबा यकीनन हमने पैदा किए, फ़ौक़कुम, तुम्हारे ऊपर, सबअ तराइक़, सात रास्ते, यानी आसमान, वमा कुन्ना, और हम नहीं है, अनिल खल्क़ि, अपने मखलूक से, गाफिलिन, गाफिल। वअंज़लना, और हमने नाजिल किया, मिनस समाई, आसमान से, माअन, पानी, बेक़दरिन, एक अंदाजे से, फअस्कन्नाहु, फिर ठहराया हमने उसे, फिल अर्ज़ि, ज़मीन में, व इन्ना अला ज़हाबिन, और बेशक हम ले जाने पर, बिही, उसके, लक़ादिरून, अलबत्ता कुदरत रखते हैं। फ़अंशअना, फिर हमने पैदा किए, लकुम, तुम्हारे लिए, बिही, उसके ज़रिए, जन्नातिन, बागात, मिन नखीलिन, खजूरों से, व अनाबिन, और अंगूरों से, लकुम, तुम्हारे लिए, फ़ीहा फ़वाकिहु, उनमें फल है, कसीरतुन, बहुत, व मिन्हा ताकुलून, और उनमें से ताकुलून, तुम सब खाते हो। व शजरतन, और एक दरख्त, तखरुज, जो निकलता है, मिन तूर सीना, तूर सीना से, तंबुतु, वो उगता है, बिद्दुहनी, रोगन, यानी तेल के साथ, वसिबगिन, सालन के साथ, लिल आकिलीन, खाने के लिए। व इन लकुम, और बेशक तुम्हारे लिए, फिल अनामी, जानवरों में, चौपाओं में, लइबरा,
यकीनन इबरत है। नुस्कीकुम हम खिलाते हैं तुम्हें मिम्मा उससे जो फी बुतूनिया उनके पेटों में है, वलकुम और तुम्हारे लिए फीहा उनमें मनाफ़िउ फ़ायदे हैं कसीरतुन बहुत से, वमीनहा और उससे ताकुलून तुम सब खाते हो, वअलैहा और उन पर, वअलल फुल्की और कश्तियों पर, तुहमलून तुम सब सवार किए जाते हो। उन पर और कश्तियों पे तुम सब सवार किए जाते हो। तो ये इन आयात का तर्जुमा है जो आपके सामने बयान कर दिया। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो इंशाल्लाह आपके सामने जिक्र करेंगे। तो इससे पहले सूरतुल हज हमने पढ़ा है, उसमें भी इस्लाम की बुनियादी उसूलों यानी तौहीद, रिसालत और क़यामत के बारे में जिक्र था। रिसालत के बारे में जो लोग शुकूक व शुबहात ज़ाहिर करते थे उनके जवाबात दिए गए। तौहीद के अक़ली और नकली दलाइल जो है वो पेश किए गए। इसी तरह सूरतुल अंबिया में भी बाज़ अंबिया का जिक्र था। नाफरमानों की गुमराही और नाकामी के असबाब बयान किए गए हैं। तो आज जो है यानी कुफार और मुशरिकीन जो है वो अपनी हद ड्रमी पे अड़े हुए हैं। क़यामत के दिन उनकी रुसवाई होगी, उसको भी जिक्र किया गया। उस दिन ये लोग दरख्वास्त करेंगे कि उन्हें दुनिया में वापस लौटा दिया जाए कि वो नेकी का काम कर सके, लेकिन उनकी ये दिली ख्वाहिश कबूल नहीं हो सकेगी। तो ये सूरतुल मुमिनून के आगाज़ में मुमिनीन की सिफ़ात को बयान करके उन्हें कामयाबी की बशारत सुनाई गई, जबकि सूरत के आखिर में कुफ़ार के बारे में फरमाया गया इन्नहु ला युफ़्लिहुल काफ़िरून कि वो कभी कामयाबी हासिल नहीं कर पाएंगे, हमेशा हमेशा के लिए नाकाम हो जाएंगे। इसी तरह बाज़ ज़िमनी मसाइल भी बयान किए गए, लेकिन ज़्यादातर हिस्सा जो है बुनियादी तालीमात ही पे मुश्तमिल है। मकारिम अखलाक की बात भी की गई है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपकी पैरवी करने वालों के लिए तसल्ली का मजमून भी मौजूद है। कुरान मजीद की तालीमात से मुस्तफ़ीद होने वालों का नेक अंजाम, एराज़ करने वालों का बुरा अंजाम भी बयान किया गया। सबसे पहले मोमिनों को कामयाबी की नवीद सुनाई गई है और उनके औसाफ बयान किए गए। क़द अफ़लहल मुमिनून, तहक़ीक़ फला पा गए ईमान वाले, यानी उन अहले ईमान ने कामयाबी हासिल कर ली। अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन, वो जो अपनी नमाजों में खुशू यानी आजिज़ी करने वाले हैं। खुशू का माना पस्त हो जाना, दब जाना, इज्ज़ और नियाज़मंदी का इज़हार करना, सुकून और तज़ल्लुल इख्तियार करना। खुशू आज़ा और जवारे के साथ भी होता है, दिल के साथ भी होता है। गोया नमाज की हालत में क़ल्ब जो है, दिल पूरी तरह अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे होना चाहिए। तमाम आज़ा को बिल्कुल पुरस्कून होना चाहिए, हत्ता कि आँख से इधर उधर देखना भी दुरुस्त नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद भी है, अल इल्तिफातु फी सलाति हुल्का, इस किस्म का फ़ेल जो है हलाकत का बाइस है। यानी दौरान नमाज बिला वजह किसी औज़ो को हरकत नहीं देनी चाहिए, दिल में आजिज़ी और नियाज़मंदी होनी चाहिए। तो जो लोग इस मेयार पे पूरे उतरते हैं उन्हें कामयाबी की बशारत दी गई है। कामयाब मोमिनीन की दूसरी सिफत अल्लाह ताला ने ये बयान फरमाई, वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून, कि वो लग़व यानी फ़ुज़ूल और बेहुदा चीज़ों से परहेज़ करने वाले होते हैं। तो ये लग़व जो है ये बहुत बड़ा जामी लफ्ज़ है। इसमें तमाम नापसंदीदा अशग़ाल मसलन गाना बजाना, खेल तमाशा, सिनेमा, थिएटर, ये गेमें वगैरह खेलना, बेहुदा मजालिस और यानी फ़हाशी, बदअखलाकी, गैर अखलाकी किताबों और रिसालों का मुताला करना, यानी फ़ुज़ूल और बेकार बातें ये सब लग़वियात में दाखिल हैं, जिनके इर्तिकाब से फ़ायदे की बजाय नुकसान होता है। इसके बरखिलाफ़ मोमिनों की सिफत तो ये है कि वो अल्लाह ताला की उबूदियत की तरफ रुझान रखते हैं, ऐसे अफ़आल अंजाम देते हैं जो उनके लिए दुनिया और आखिरत में मुफीद हो। सूरह फुरक़ान में इबादुर रहमान की सिफात में से अल्लाह ताला ने उनकी एक सिफत ये भी बयान की, वइज़ा मर्रू बिल्लग़्वी मर्रू किरामा, जब वो किसी बेहुदा चीज़ के करीब से गुजरते हैं तो शरीफाना तौर पे गुजर जाते हैं, यानी उधर तवज्जो ही नहीं करते।
افسوس کا مقام ہے کہ آج لغویات ہماری زندگی کا حصہ بن چکی ہے، جن کی وجہ سے اخلاق، دین اور عاقبت کا نقصان ہو رہا ہے۔ کام تو وہ ہونا چاہیے جس سے قوم، ملت اور انسانیت کو فائدہ پہنچے۔ صرف اپنے نفس کی تسکین کا انتظام کر لینا یہ کوئی کام نہیں ہے۔ عمل وہ ہونا چاہیے جس سے مخلوق خدا کی بہتری اور عاقبت اچھی ہو جائے۔ تو فرمایا کہ کامیاب مومنین وہ ہے جو لغویات سے اعراض کرتے ہیں۔ ان کی تیسری صفت یہ والذین هم للزکاة فاعلون، کہ وہ زکوٰۃ ادا کرنے والے ہوتے ہیں۔ زکوٰۃ سے مراد اصطلاحی زکوٰۃ بھی ہو سکتی ہے جو ہر سال نصاب کے مال کا 40واں حصہ ادا کی جاتی ہے، اور جو صاحب نصاب اہل ایمان کے لیے فرض ہے۔ البتہ بعض فرماتے ہیں کہ یہاں پہ زکوٰۃ سے مراد یہ زکوٰۃ مراد نہیں ہے، کیونکہ زکوٰۃ کا حکم تو مدنی زندگی میں نازل ہوا تھا، اور یہ صورت جو ہے مکی دور کی ہے۔ ان کی تحقیق کے مطابق یہاں پہ زکوٰۃ سے مراد طہارت اور پاکیزگی ہے۔ تو اس طرح جملے کا مطلب یہ بنتا ہے کہ وہ مومنین کامیاب ہو گئے جو اپنی روح اور قلب کی پاکیزگی اختیار کرتے ہیں، کفر اور شرک کی نجاست سے بچتے ہیں، اپنے آپ کو دیگر معاصی سے بھی بچاتے ہیں۔ لیکن صحیح بات یہ ہے کہ زکوٰۃ کی فرضیت کا حکم مکی زندگی میں ہی نازل ہو گیا تھا، البتہ اس کا نصاب مدنی دور میں مقرر ہوا تھا۔ مکی زندگی میں زکوٰۃ کی مقدار مقرر نہیں تھی، تاہم اپنے مال میں سے کچھ نہ کچھ حصہ ادا کرنے کا حکم تھا۔ تو زکوٰۃ کا حکم سورۃ المزمل میں بھی موجود ہے، جو قرآن مجید کی ابتدائی سورتوں میں سے ہے۔ واقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ۔ تو بہرحال جس طرح نماز، روزہ بدنی عبادت ہے، اسی طرح زکوٰۃ کی ادائیگی انسان پہ مالی حق ہے۔ مالی عبادات میں سے پہلا نمبر زکوٰۃ کا ہے، اس کے بعد واجبات اور نوافل وغیرہ آتے ہیں۔ تو زکوٰۃ کی ادائیگی بھی صاحب نصاب پہ فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسے مومنوں کی صفت کے طور پہ بیان کیا ہے۔ تو کامیاب مومنین وہ ہے والذین هم لفروجهم حافظون، جو اپنے مقامات شہوت کی حفاظت کرتے ہیں۔ الا علی ازواجہم وما ملکت ایمانہم فانہم غیر ملومین، مگر اپنی بیویوں اور شرعی لونڈیوں کے سامنے کہ ان پر کوئی ملامت نہیں ہے۔ البتہ فمن ابتغى وراء ذلك فاولئک هم العادون، جو کوئی دوسرا راستہ اختیار کرے گا تو یہی زیادتی کرنے والے ہوں گے۔ قدرت نے انسان کے اندر میلان شہوانی فطری طور پہ رکھا ہے، جس کو ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے صرف دو ذرائع بتائے ہیں، یعنی منکوحہ بیوی اور شرعی لونڈی۔ پرانے زمانے میں لونڈی غلام کا رواج تھا۔ دوران جنگ ہاتھ آنے والے جنگی قیدیوں کو لونڈی اور غلام بنا کے مجاہدین میں تقسیم کر دیا جاتا تھا، جو شرعی لونڈی ہوتی تھی۔ اس سے پھر تمتع جائز تھا، یعنی اس سے فائدہ اٹھانا، اس سے میاں بیوی کا تعلق قائم رکھنا وہ جائز تھا۔ لیکن اب دنیا میں یہ سلسلہ ختم ہو چکا ہے، تو اب صرف ایک ہی طریقہ ہے، وہ منکوحہ بیوی وہ رہ گیا ہے۔ وہ اب اپنی بیوی کے علاوہ تو کوئی دوسرا ذریعہ استعمال کرے گا، اس کو اللہ تعالیٰ نے تعدی کرنے والے، زیادتی کرنے والا فرمایا۔ شہوت کو پورا کرنے کے جو غیر شرعی ذرائع ہیں، زنا ہو گیا، لواطت ہو گیا، مشزنی ہو گئے، یا جانوروں کے ساتھ بدفعلی جیسے برے ذرائع شامل ہیں۔ اسی طرح قدیم زمانے میں بعض لوگ ایک دوسرے کی لونڈی جو ہے عاریتاً لے لیتے تھے۔ بعض فرقوں میں متع کو جائز قرار دیا گیا ہے، یعنی کہ کسی خاص مدت کے لیے نکاح کر لیا جائے، پھر اس مدت کے بعد خود بخود علیحدگی ہو جاتی ہے۔ یہ سب ناجائز ہے، اسی لیے شریعت نے نکاح عام کرنے کی تلقین کی ہے۔ نکاح کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے، اسے آسان بنانا چاہیے۔ رسم و رواج کی پابندیاں اور غیر ضروری جہیز کی لعنت، نکاح کے راستے میں رکاوٹیں، ان کو ختم ہونا چاہیے تاکہ نکاح عام ہو۔
اس پر غیر ضروری پابندیاں ناجائز ذرائع اختیار کرنے کا موجب بنتی ہے، جس سے نسل خراب ہوتی ہے، اخلاق اور دین بگڑتا ہے۔ تو بہر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کامیاب مومن وہ ہے جو اپنے مقامات شہوت کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی بیویوں اور لونڈیوں کے علاوہ کسی دوسرے ذریعے سے شہوت کو ختم نہیں کرتی۔ امام شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جس طرح بھوک پیاس وغیرہ انسان کی فطرت میں داخل ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے شہوت کو بھی انسان پہ مسلط کر رکھا ہے۔ انسانی جسم میں موجود مادہ تولید باہر نکلنے کی کوشش کرتا ہے، جو کہ ہر جائز یا ناجائز ذرائع سے ممکن ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے ناجائز ذرائع پہ پابندی لگا دی تاکہ انسان کی نسل خراب نہ ہو اور شہوت رانی کے بعد انسان اپنی ذمہ داری بھی محسوس کرے، اور یہ اسی صورت میں ہوگا جب انسان اپنی منکوحہ بیوی سے متمتع ہوگا، پھر وہ اپنی اولاد کی پرورش کی ذمہ داری بھی اٹھائے گا۔ اگر صرف اپنی شہوت پوری کر کے انسان علیحدہ ہو جائے تو نہ وہ قانون کی پابندی کرنے والا ہوگا اور نہ اس کے نتیجے میں آنے والی ذمہ داریوں کا بوجھ اٹھائے گا، اور یہی وہ قباحت ہے جو پوری انسانی سوسائٹی کو خراب کرتی ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نکاح کی پابندی عائد کر کے معاشرے کو مہذب اور ذمہ دار بنایا ہے، اور اس طریقے سے نسل انسانی کی حفاظت بھی ہوگی۔ جس طرح ایمان اور عقیدے کی حفاظت ضروری ہے، اسی طرح نسل اور اخلاق کی حفاظت بھی ضروری ہے، اور یہ نکاح کی صورت ہی میں ممکن ہو سکتا ہے۔ ایک اچھی حکومت کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ وہ معاشرتی حقوق کی حفاظت کرے، بے حیائی اور بد اخلاقی کو ختم کرے، بلکہ سب سے پہلے تو عقیدے کی حفاظت ضروری ہے۔ حکمران طبقہ چونکہ عام طور پہ خود ملحد ہوتا ہے، تو وہ عقیدے کی حفاظت کو کوئی اہمیت نہیں دیتے، جس کی وجہ سے کفر، شرک اور بدعات عام ہو جاتی ہے۔ تو بہرحال نکاح کے لوازمات اور مرد و زن کی ذمہ داریوں کی تفصیل قرآن اور سنت نے واضح کر دی۔ جو ان کی پابندی کرے گا وہی کامیاب ہوگا، وہی کامران ہوگا۔ آج ہم دنیا میں دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہم اپنے خواہشات کو ختم کرنے میں، پورا کرنے میں اللہ تعالیٰ کی قوانین کی پرواہ نہیں کر رہے، بلکہ مغرب کی متمدن دنیا میں جو خود ساختہ قوانین کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو الٹ کیا گیا ہے، جس طرح کہ انگریزوں کے قانون میں ہے کہ اگر دو مرد باہمی رضامندی سے ہم جنسی کے مرتکب ہوتے ہیں تو قانون کی نظر میں ان پہ کوئی جرم عائد نہیں ہوتا، بلکہ باہر ممالک میں، کئی ممالک میں یہ بدکاری ایک دوسرے کے ساتھ کرنا جائز ہے بالکل، یعنی ان پہ کوئی پابندی نہیں ہے، وہ قانون کی نظر میں قصوروار بھی نہیں ہے۔ البتہ اگر کوئی شخص زنا بالجبر کا ارتکاب کرتا ہے تو پھر قانون حرکت میں آتا ہے، ورنہ نہیں۔ حقیقت تو یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس زنا کے بارے میں فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشًا وَسَاءَ سَبِيلًا، کہ زنا کے قریب نہ جایا کرو، یہ بے حیائی اور برا راستہ ہے۔ زنا عقل اور دستور اور دین کے خلاف ہے بالکل۔ اور پانچویں قسم کامیاب لوگوں کی وہ ہے وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ، جو اپنی امانتوں اور عہد کے پابند ہوتے ہیں۔ امانت ایک وسیع المعانی لفظ ہے جس کی ضد خیانت ہے۔ غسل، وضو، نماز وغیرہ بھی امانت میں داخل ہے۔ ان کی پابندی کرنا گویا امانت کا حق ادا کرنا ہے۔ اگر کسی کام میں شراکت کی ہے تو یہ بھی امانت ہے۔ کسی نے کسی کے پاس وصیت رکھی ہے تو یہ امانت ہے۔ کسی مجلس میں کوئی مخفی صلاح مشورہ ہوا ہے تو وہ بھی امانت ہے۔ کوئی راز کی بات ہے تو اسے فاش نہ کرو کہ تمہارے پاس بطور امانت ہے۔ اگر کسی سے کسی معاملے میں کوئی عہد و پیمان کیا ہے، کوئی قول اور قرار کیا ہے تو اس کو پورا کرو۔ امانت میں خیانت کرنا منافقوں کا کام ہے۔ تو فرمایا کہ کامیابی ان اہل ایمان کے حصے میں آئے گی جو اپنی امانتوں، عہد و پیمان میں رعایت کرنے والے ہیں۔ ابتدا میں بھی نماز کا ذکر ہوا تھا، وہاں نماز میں خشوع اور خضوع کرنے والوں کو کماؤ، کامیاب جو ہے قرار دیا گیا تھا۔
अब आखिर में फरमाया वल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून, वो मोमिन लोग कामयाब है जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं। अला सलावातिहिम, जो अपनी नमाजों की हिफाजत करते हैं। नमाज के लिए वक्त की पाबंदी, शराइत की तकमील, तहारत, खुशू वगैरह नमाज की हिफाजत करने वाली बात है। इंसान की फलाह का दारो मदार हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद पर है। नमाज ताल्लुक बिल्लाह दुरुस्त होने करने का जरिया है, जबकि ज़कात मखलूक के साथ ताल्लुकात इस्तवार करती है। अब नमाज की हिफाजत को भी कामयाबी की कलीद करार दिया गया। इन तमाम सिफ़ात के हामिलीन के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसून अल फिरदौस, यही लोग हैं जो जन्नतुल फिरदौस के वारिस हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस का सवाल करो, क्योंकि ये सबसे आला मकाम है। खुदाए रहमान का अर्श उसी जन्नत के ऊपर है। इस जन्नत से नहरें जो है वो फूटती है, जो दूसरी जन्नतों को सैराब करती है। तो ये लोग इसी जन्नतुल फिरदौस के मालिक होंगे। हुम फिया खालिदून, वो उसमें हमेशा रहेंगे। वहां से ना निकलने का खतरा है, न जवाल का खदशा है, न रहमत छिन जाने का डर होगा। अल्लाह ताला दायमी कामयाबी नसीब फरमाएगा। वलक़द खलक़नल इंसाना मिन सुलालतिन मिन तीन, तो इन आयात में अल्लाह ताला ने तख्लीक इंसान की दो सूरतें बयान फरमाई है। उसने पहले इंसान यानी आदम अलैहिस्सलाम को बराह रास्त मट्टी से पैदा किया और बाकी नस्ल इंसानी को पानी के कतरे के जरिए से। पहले आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का जिक्र फरमाया वलक़द खलक़नल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, अलबत्ता तहकीक हमने इंसान को मट्टी के खुलासे से पैदा किया। सही हदीस में आता है कि अल्लाह ताला ने फरिश्ते को हुक्म दिया कि तमाम सतह अर्ज से छांट कर मट्टी लाओ। तामील हुक्म की गई तो उस मट्टी से अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को का ढांचा तैयार किया, फिर उसमें रूह फूंकी तो वो जीता जागते इंसान बन गया। ज़मीन की मट्टी मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ नौइयत की है, कई रेतली है, कई चिकनी है, कोई मट्टी सफ़ेद है, कोई सुर्ख है, कोई स्याह है, कोई पथरीली है, कोई बरबरी है। मट्टी की इन्हीं खसूसियात की वजह से इंसानों में भी मुख्तलिफ खसूसियात पाई जाती है। मुख्तलिफ इलाकों में मुख्तलिफ रंगों के लोग पाए जाते हैं, फिर इनकी तबीयतें भी मुख्तलिफ होती है। कोई सआदतमंद है, कोई शर पसंद है, कोई नरम तबीयत, कोई सख्त तबीयत, कोई सुलह करने वाला, कोई जंगजू। गोया उस मट्टी का असर इंसानी अखलाक पे भी पड़ता है। इसीलिए मुख्तलिफ लोगों की तबाएं जो है मुख्तलिफ होती है। अगरचे बराह रास्त मट्टी से तख्लीक जो है सिर्फ आदम अलैहिस्सलाम की हुई थी, तहम उसको तमाम इंसानों पे भी मुंतबिक किया जा सकता है। और ये इस वजह से कि जिन ग़िज़ाओं के इस्तेमाल से इंसान की परवरिश होती है, नस्ल इंसानी की बका के लिए नुतफ़ा का सिलसिला चलता है, वो सारी की सारी ग़िज़ाएँ मट्टी ही की पैदावार है। अनाज, फल, सब्जियाँ वगैरह जो इंसान इस्तेमाल करते हैं, वो मट्टी से ही उगती है। लिहाजा इस एतबार से भी इंसान की तख्लीक मट्टी से ही साबित होती है। गोया मट्टी इंसान की असल है। मरने के बाद फिर मट्टी ही उसको अपनी आगोश में ले लेती है और क़यामत को दोबारा उसी मट्टी से इंसान को उठाया जाता है। मट्टी में फितरती तौर पे आजिज़ी, इंकिसारी पाई जाती है, तो जो मुनकसिरुल मिज़ाज होगा, वो दरअसल अपनी असल की तरफ रुजू करने वाला होगा, जो कि एक अच्छी सिफ़त है। तो मट्टी से इब्तिदाई तख्लीक का जिक्र करने के बाद अल्लाह ताला ने इंसान की फितरी ज़रिए तख्लीक का जिक्र फरमाया। तुम जअलनाहु नुत्फ़तन फ़ी क़रारिन मकीन, फिर हमने उसे क़तरे आब की शक्ल में जमे हुए ठिकाने यानी रहम मादर में रखा। नुत्फ़ा जो है शफ़ाफ पानी को कहते हैं, जिसमें कोई मेल कुचेल या किसी दूसरी चीज़ की मिलावट ना हो। इंसान का मादे तौलीद भी इस माना में शिफाफ होता है कि ये सिर्फ एक ही इंसान का मादा होता है, इसमें किसी दूसरे शख्स की मिलावट नहीं होती। तो फरमाया कि हमने मर्द के मादे तौलीद को औरत के रहीम में रखा और फिर वहाँ इसे मुख्तलिफ मराहिल से गुजारा, उसकी मुख्तलिफ शक्लें बनाई, फिर उससे मुकम्मल इंसान को पैदा किया। कुरान में दूसरी जगह नुत्फ़े को माइन महीन भी कहा गया कि ये एक हकीर पानी है
جس کی ناپاکی میں کوئی شبہ نہیں ہے، اگر کپڑے کو لگ جائے تو کپڑا بھی اچھی طرح دھوئے بغیر پاک نہیں ہوتا، اور یہ بھی ہے کہ جس راستے سے اس پانی کا اخراج ہوتا ہے وہ بھی نجاست آلود ہوتا ہے، اس لیے اس کو حقیر پانی کہا گیا۔ اور پھر اس سے انسان جیسی اشرف مخلوق کو پیدا کیا جو اس کی ساری مخلوق میں شاہکار کی حیثیت رکھتا ہے۔ تو ہم نے اس قطرہ آب کو رحم مادر میں مقرر جگہ پہ رکھا، ثم خلقنا النطفة علقہ، پھر ہم نے خون کے جمے ہوئے لوتھڑے کو گوشت کے ٹکڑے میں بدل دیا، اس تبدیلی پہ بھی 40 دن کا عرصہ صرف ہوا۔ فخلقنا المضغة عظاما، پھر 40 دن کے عرصے میں ہم نے اس گوشت میں ہڈیاں پیدا کر دی، فکسونا العظام لحما، پھر ہم نے ان ہڈیوں کو گوشت پہنا دیا۔ یہ کورس بھی جو 40 دن میں مکمل ہوا۔ ایک تحقیق کے مطابق انسانی جسم میں 500 ہڈیاں ہیں جن کو جوڑ کر انسانی ڈھانچہ مکمل کیا جاتا ہے۔ ہڈیوں کو جوڑنے کے لیے اللہ تعالیٰ ان کے درمیان ہی لچکدار مادہ تخلیق کرتا ہے، اور ہڈیوں کو باندھنے کے لیے رباطات یعنی رسیاں بھی جسم کے اندر ہی پیدا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ پٹے وغیرہ ہوتے ہیں جن کے ذریعے ہڈیوں کو اس طریقے سے آپس میں باندھ دیا جاتا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے مربوط ہو جاتی ہے، پھر ان پہ گوشت چڑھا کے انسانی اعضاء مکمل کر دیا جاتا ہے۔ تو ہڈیوں پر گوشت چڑھانے کے بعد ثم انشأناه خلقا آخر، پھر ہم نے اس میں ایک نئی شکل و صورت میں لا کھڑا کیا۔ جب ڈھانچہ مکمل ہو گیا پھر جسم پہ کال پیدا ہو گئی، بال اگائے، ناخن بن گئے، اندرونی اور بیرونی تمام نشیب و فراز بن گئے۔ تو ذرا غور کریں کہ کہاں ایک حقیر قطرہ آب اور کہاں ایک مکمل انسان جس کی آنکھیں، کان، دل کام کرنے لگتے ہیں۔ ایک خاص مدت کے بعد دل کی دھڑکن بھی شروع ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے تمام ساختوں میں خون گردش کرنے لگتا ہے اور جسم کی نشو و نما شروع ہو جاتی ہے، ورنہ انسان تو اس قدر کمزور ہے کہ ساری دنیا کے سائنسدان بھی مل کے ایک قطرہ خون پیدا نہیں کر سکتے۔ اللہ تعالیٰ یہ کام کروڑوں فرشتوں کے ذریعے کرتا ہے۔ جب کوئی شخص تخلیق انسان کے ان مراحل پہ غور و فکر کرتا ہے تو اس کی زبان پہ بے ساختہ اللہ تعالیٰ کی حمد کا ترانہ اتر آتا ہے۔ فتبارک اللہ احسن الخالقین، تو بڑی بابرکت ہے اللہ تعالیٰ کی ذات جو سب سے بہتر تخلیق کرنے والا ہے۔ انسان کی تخلیق اللہ تعالیٰ کی قدرت کا بہترین شاہکار ہے جسے خود اللہ تعالیٰ نے احسن تقویم کے لفظ سے موصوف کیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے انسان اس کی بہترین مخلوق ہے، اس کی شکل و صورت، اعضاء اور جوارح اللہ تعالیٰ کی قدرت اور حکمت کا بہترین نمونہ ہے۔ مفسر قرآن علامہ زمخشری رحمۃ اللہ علیہ ثم انشأناه خلقا آخر پھر بحث کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس جملے سے یہ استدلال کیا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی دوسرے شخص سے مرغی کا انڈا چھین کے اسے مرغی کے نیچے رکھ دے، اس سے بچہ نکل آئے، تو وہ شخص صرف انڈا واپس کرنے کا ذمہ دار ہوگا، نہ کہ انڈے سے نکلنے والا بچہ۔ اگر انڈا میسر نہ ہو تو اس کی قیمت ادا کرے گا، وہ شخص بچہ واپس کرنے کا مکلف نہیں ہے، کیونکہ خود اللہ تعالیٰ نے اسے دوسری شکل و صورت میں تبدیل کر دیا، جیسا کہ اس قصہ آیت سے واضح ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ ایک شخص کو قرآن مجید لکھوایا کرتے تھے۔ جب یہ آیت آئی ثم انشأناه خلقا آخر اس کا نزول ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو لکھنے کے لیے کہا۔ جب وہ یہ الفاظ لکھ چکا تو آگے اس کی زبان پہ خود بخود یہ الفاظ جاری ہو گئے، فتبارک اللہ احسن الخالقین۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ کا اس پر اس قدر اثر ہوا کہ وہ خالق ارض و سما کی تعریف کیے بغیر نہ رہ سکا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے یہی الفاظ لکھنے کے لیے کہا تو شیطان نے اس کے دماغ میں فطور پیدا کر دیا اور کہنے لگا کہ یہ الفاظ تو پہلے ہی میری زبان پہ جاری ہو چکے ہیں، لہذا مجھ پہ وحی نازل ہوئی ہے۔ وحی کی نزول کا دعویٰ کر کے وہ شخص مرتد ہو گیا، مکے چلا گیا، لیکن فتح مکہ کے بعد اللہ تعالیٰ نے اسے پھر توفیق بخشی اور وہ توبہ کر کے دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ ثم انکم بعد ذلک لمیتون، پھر اس کے بعد تمہیں موت آنے والی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ اٹل فیصلہ ہے کل نفس ذائقۃ الموت،
ہر ذی شان چیز کو، ہر ذی جان کو موت سے ہمکنار ہونا ہے۔ ثم انکم یوم القیامۃ تبعثون، اور پھر قیامت کے دن تم دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، حساب کتاب جزائے عمل کی منزل آئے گی، تمہیں اسی دنیا کی کارکردگی کا پھل جو ہے مل کے رہے گا۔ پیدائش انسان کا آغاز تھی، اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انجام کا ذکر بھی کر دیا۔ یہ سب باتیں توحید خداوندی کے دلائل ہے جنہیں دیکھ کے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور قدرت سمجھ میں آتی ہے۔ یہ تو انسان کا اندرونی حال تھا۔ آگے اللہ تعالیٰ نے بیرونی مشاہدات کا تذکرہ بھی کیا۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا فَوْقَكُمْ سَبْعَ طَرَائِقَ وَمَا كُنَّا عَنِ الْخَلْقِ غَافِلِينَ، ہم نے تمہارے اوپر 7 طبقات بنا ڈالے۔ طریق راستے کو بھی کہتے ہیں، طبقہ کو بھی، اور یہاں آسمان کے 7 طبقات مراد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ہر طبقے میں اپنی حکمت کے شواہد رکھے ہیں۔ تو فرمایا ہم نے ہر چیز کو تخلیق کیا، وما كنا عن الخلق غافلین، ہم اپنی مخلوق سے غافل نہیں ہے۔ یہ سب کچھ پیدا کر کے اسے ویسے ہی نہیں چھوڑ دیا، بلکہ اس کی مکمل مسلسل حفاظت بھی کرتے ہیں، ہر مخلوق کے لیے اس کے مناسب حال سامان بھی مہیا کرتے ہیں۔ یہ ہمارے علم و حکمت میں ہے کہ کس کو کیا چیز کس وقت میں دینی ہے، کس سے کیا چیز کب روکنی ہے۔ جس نے پیدا کیا ہے وہ اپنی مخلوق سے غافل نہیں ہے۔ فیملی پلاننگ کرنے والے کو، وہ تو دنیا کو بھوک سے بچانے کے لیے بڑے بڑے منصوبے بناتے ہیں، لیکن وہ سب بیکار ہے۔ ہر جاندار کی روزی کا ذمہ اللہ تعالیٰ نے خود اٹھایا ہے۔ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا، وہ پیدا کرتا ہے تو روزی کے وسائل بھی مہیا کرتا ہے۔ یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کے شاہکار ہے، وہ وحدہ لا شریک ہے۔ یہ دلائل قدرت دے کے انسان کو اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پہ ایمان لانا چاہیے تاکہ اسے دائمی فلاح نصیب ہو سکے۔ تو اسی سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کی کچھ مزید نشانیوں کا ذکر کیا۔ ابتدا میں پانی کا ذکر ہے، وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً بِقَدَرٍ فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ وَإِنَّا عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، ہم نے آسمان کی طرف سے پانی نازل کیا۔ ہم نے آسمان سے پانی نازل کیا۔ عربی زبان میں ہر بلند چیز پہ سما کا لفظ بولا جاتا ہے، جس میں آسمان، فضا اور بادل وغیرہ شامل ہے۔ بارش جو ہے بادلوں کے ذریعے برستی ہے اور یہ بھی فضا میں ہوتے ہیں، اس لیے یہاں بھی سما کا لفظ استعمال کیا۔ مفسرین فرماتے ہیں کہ سما سے صرف بادل نہیں جو بارش کا ذریعے بنتے، بلکہ اس سے یہ بھی مراد ہے کہ بارش کے نزول کا حکم اوپر سے آتا ہے تو بارش برستی ہے، ورنہ نہیں۔ اس کی مثال ایسی ہی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، یعنی تمہاری روزی آسمانوں میں ہے، وہاں سے حکم آتا ہے تو روزی ملتی ہے۔ اسی طرح جب اوپر سے اللہ تعالیٰ کا حکم آتا ہے تو بارش بھی ہوتی ہے۔ تو فرمایا ہم نے آسمان کی طرف سے پانی نازل کیا، اور یہ نزول بھی بے قدر یعنی خاص اندازے کے ساتھ ہے، نہ کہ بے تحاشا۔ جس قدر اللہ تعالیٰ کی مصلحت ہوتی ہے اس کے مطابق بارش ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات اللہ تعالیٰ کی مصلحت میں ضرورت سے زیادہ بارش ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سیلاب آ کے نقصان کا باعث بھی بنتے ہیں۔ تو بہرحال بارش برسانے کے مقام، وقت اور مقدار کا تعین اللہ تعالیٰ کی حکمت بالغہ پہ موقوف ہوتا ہے۔ دراصل ہر چیز کے خزانے اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، جیسے فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ وَمَا نُنَزِّلُهُ إِلَّا بِقَدَرٍ مَّعْلُومٍ، ہر چیز کے خزانے ہمارے پاس ہے، ہم انہیں ایک خاص اندازے کے مطابق اتارتے ہیں۔ بارش کا خزانہ بھی اللہ تعالیٰ کے پاس ہے اور وہ اسے اپنی مشیت کے مطابق نازل فرماتا ہے۔ ہم نے پانی اتارا فَأَسْكَنَّاهُ فِي الْأَرْضِ، پھر ہم نے اسے زمین میں ٹھہرایا، یعنی اس کو زمین کے اندر جذب کر لیا۔ بارش کا کچھ پانی زمین کی سطح کے اوپر رہ جاتا ہے، کچھ حصہ زمین جذب کر لیتی ہے اور کچھ حصہ زمین کی نچلی تہہ میں ذخیرہ کر دیا جاتا ہے، جو کہ عام طور پہ پہاڑی علاقوں میں چشموں کی صورت میں بہہ نکلتا ہے۔ دوسری جگہ فرمایا کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ہم نے آسمان کی طرف سے پانی نازل کیا، فَسَلَكَهُ يَنَابِيعَ فِي الْأَرْضِ، پھر اسے زمین میں چشموں کی صورت میں چلا دیا، جس سے انسان اور حیوان سیراب ہوتے ہیں۔ پھر آگے فرمایا وَإِنَّ عَلَى ذَهَابٍ بِهِ لَقَادِرُونَ، ہم اس پانی کو کہیں دور لے جانے پہ بھی قادر ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کو اس پانی کے ذریعے انسان کی مصلحت منظور ہوتی ہے تو وہ اسے زرخیز زمین پہ برساتا ہے، جس سے پھل پھول اناج پیدا ہوتے ہیں،
पहाड़ों से चश्मे और नदी नाले जारी होते हैं जो सारा साल पानी की जरूरियात पूरी करते रहते हैं, और जब उसे मंजूर नहीं होता तो ऐसी चट्टानों पे पानी बारिश बरसाता है जिसका कुछ फायदा ही नहीं होता, या वो जमीन के अंदर इतनी दूर ले जाता है कि उसका निकालना मुश्किल होता है। बहरहाल फरमाया कि हमने आसमान की तरफ से एक अंदाजे के मुताबिक पानी नाजिल किया और फिर उसे जमीन में ठहरा दिया, और हम उसे ले जाने भी कादिर है। आगे अल्लाह ताला ने नाजिल करदा पानी की इफादियत का जिक्र किया। फअंशअना लकुम बि जन्नतिन मिन नखील व अनाब, इसके जरिए हमने तुम्हारे लिए खजूरों अंगूरों के बागात पैदा किए। जब पानी मुयस्सर आता है तो सब्जा दरख्त और अनाज पैदा होता है। यहाँ पे अल्लाह ताला ने बागात का जिक्र किया है और उनमें भी खास तौर पे खजूर और अंगूर का, क्योंकि ये दोनों फल इंसान के लिए निहायत ही कारआमद है। खजूर जो है ये एक सदाबहार दरख्त है जिसका फल जल्दी खराब नहीं होता, और ये सारा साल जो है बतौर गजा जो है इस्तेमाल हो सकता है। सहराई इलाकों में ग़िज़ा का सबसे बड़ा जरिया खजूर ही है। इसी तरह अंगूर भी बड़ी कारआमद चीज़ है। ये फल बैक व ग़िज़ा और मशरूब का काम देता है। इसके इस्तेमाल से खून कसरत से पैदा होता है जो इंसानी ज़िंदगी का लाजमी जुज़ है। इंसानी जिस्म के लिए शक्कर भी निहायत ज़रूरी है, और अंगूर जो है शक्कर की बेहतरीन किस्म मुहैया करके इंसान को तंदुरुस्त और तवाना रखता है। गर्म ममालिक का अंगूर ज़्यादा मीठा नहीं होता, अलबत्ता सर्द इलाकों का अंगूर बहुत मीठा होता है। अफगानिस्तान, रूस और ईरान का अंगूर ये कमाल दर्जे का मीठा होता है। तो ये दोनों फल निहायत मुफीद है, इसलिए खास तौर पे इनका जिक्र किया गया। लकुम फ़ीहा फ़वाकिहु कसीरा व मिन्हा तअकुलून, तुम्हारे लिए इनमें से बहुत से फल है और तुम उनमें से खाते हो। जैसा कि बताया कि ये दोनों फल निहायत लजीज है, मुकवी और देरपा है, और ये सारा साल इस्तेमाल होते हैं। हदीस शरीफ में खजूर को मर्द मोमिन के साथ तशबीह दी गई है। जिस तरह एक ईमानदार आदमी इबादत और रियाजत में मसरूफ रहता है, मकारिम अखलाक का नमूना होता है, खिदमत खल्क उसका वतीरा होता है, इसी तरह खजूर का दरख्त भी हमेशा सरसब्ज रहता है। उसका फल जो है हमेशा कारआमद रहता है। आगे फरमाया वशजरतन तखरुजु मिन तूरी सैना तंबुतु बिद्दुहनि वसिब्गिल लिलाकिरीन, हमने पानी के जरिए एक और दरख्त पैदा फरमाया जो तूर सैना से बकसरत निकलता है, और उससे मुराद जैतून का दरख्त था। यह अगरचे दूसरे मकामात पे भी मिलता है, मगर इसका असल वतन तूर सैना यानी सरजमीन शाम और फलस्तीन है। इस खित्ते की ज़मीन इस दरख्त के लिए ज़्यादा मौजू है, इसीलिए ये दरख्त वहाँ पर फल भी ज़्यादा देता है। इस दरख्त की खुसूसियत ये है तम बोतो बिद्दोनी, ये तेल या रोगन उगाता है। जैतून में तेल की मिकदार बकसरत मौजूद होती है जो कि दवाई और ग़िज़ाई एतबार से इस्तेमाल किया जाता है। कई एक बीमारियों में इस तेल की मालिश जो है बहुत मुफीद है। अक्सर ममालिक में खाना पकाने के लिए भी इस्तेमाल होता है। गोया ये तेल जो है घी का काम भी देता है, बल्कि आजकल डॉक्टर हज़रात जो है ये डोल्डा ऑयल वगैरह इससे परहेज करने को कहते हैं। वो ये जैतून तेल के इस्तेमाल कर कहते हैं। अक्सर बीमारियां जो है ये जो हम तेल इस्तेमाल करते हैं या घी इस्तेमाल करते हैं इसकी वजह से है। वसे बगलिलाकिलीन, ये खाने वालों के लिए सालन का काम भी देता है। आमतौर पे लोग सालन में रोटी का लुकमा जो है डबो के खाते हैं, लेकिन जिन इलाकों में जैतून बकसरत होता है वहां उसके साथ रोटी भी खाते हैं। तो अल्लाह ताला ने ये अजीब और गरीब किस्म का दरख्त पैदा किया जिसका फल भी खाया जाता है और इसका रोगन भी मुख्तलिफ तरीकों से इस्तेमाल होता है। बल्कि ये जैतून और शहद को इनके दरमियान रोटी को भिगो के खाया जाए, बहुत ताकतवर भी होता है और मज़े का भी होता है। तो इस दरख्त की तवील उम्री के बारे में शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि शाम फ़लस्तीन के इलाके में जैतून के वास दरख्त 2000 साल पुराने हैं, और ये यूनानियों के ज़माने से फल देते आ रहे हैं।
इसका छिलका और पत्ते भी कारआमद होते हैं। 2013 में ये उर्दन जाने का इत्तेफाक हुआ, फलस्तीन जाना था लेकिन हमें जाने नहीं दिया गया। तो वहां पे उर्दन और फलस्तीन जो है ये दोनों बॉर्डर साथ मिले हुए हैं बिल्कुल। तो वहां पे हर घर के सामने ये जैतून दरख्त लगे हुए, जिस तरह हमारे यहाँ ये आम वगैरह के दरख्त जगह जगह होते हैं, जामुन के दरख्त ज्यादा होते हैं, वहां पे हर घर के सामने वहां पे दरख्त मौजूद है और जैतून के बहुत ज्यादा दरख्त होते हैं। तिरमिजी शरीफ की रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुलु ज़ैत वद्दहीनु बिही फ़इन्नहु मिन शजरतिन मुबारका, जैतून का तेल भी खाओ, उसकी मालिश भी करो क्योंकि मुबारक दरख्त की पैदावार है। बाज़ नबियों ने इसकी बरकत के लिए दुआएं की, इसलिए अल्लाह ताला ने इसको बाबरकत बनाया है। जमीनी पैदावार के तज़किरे के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, वइन्न लकुम फ़िल अनआमि लइब्रा नुस्क़िकुम मिम्मा फ़ी बुतूनिहा व लकुम फ़ीहा मनाफ़िउ कसीरा, बेशक तुम्हारे चौपाओं में इबरत का सामान है, ये जानवर मुख्तलिफ तरीकों से तुम्हारी खिदमत करते हैं, तुम न सिर्फ इनके बाल, खाल, ऊन और गोश्त इस्तेमाल करते हो, बाज सवारी और सामान उठाने के काम भी आते हैं। नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिहा, हम तुम्हें फैलाते हैं उसमें से जो इनके पेटों में है। जाहिर है कि इससे दूध मुराद है, जैसा कि सूरह नहल में वजाहत की मौजूद है, नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनिही मिन बैनि फरसिन व दमिन लबनन खालिसन साइगन लिशारिबीन, हम तुम्हें मवेशियों के पेटों की चीजें पिलाते हैं जो गोबर और खून के दरमियान से गुजरती है, और ये खालिस दूध है जो निहायत खुशगवार है। अल्लाह ताला ने जानवरों के पेट के अंदर ऐसा मिल्क प्लांट लगा दिया है जिसके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान भी है, लैसा शैउन यज्ज़उ मकान अत्तामी वश्शराबी गैर अल-लबन, कि दूध के कायम मकाम दुनिया में कोई चीज नहीं है जो खाने और पीने दोनों के लिए किफायत करता है। ये ऐसी बेमिसाल चीज है जो बैक वक्त ग़िज़ा और मशरूब का काम देती है। कुछ जानवरों के बच्चे कुछ अरसे तक इसी दूध पे गुजारा करते हैं और इंसानों के बच्चे जो है 2-2.5 साल तक दूध पीते रहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसको अल्लाह ताला दूध की नेमत अता करे उसे यूं दुआ करना चाहिए, अल्लाहुम्मा ज़िदना मिन्हु, के अल्लाह इसमें हमारे लिए इजाफा फरमा। दीगर नेमतों के बारे में हुक्म है तो उसका शुक्रिया अदा करो, साथ दुआ करो कि अल्लाह हमें इससे बेहतर नेमत अता फरमा। लेकिन दूध में सिर्फ इजाफे की दुआ है क्योंकि इससे बेहतर कोई चीज नहीं है। इसमें इंसानी ग़िज़ा के तमाम अनासिर जो है वो मौजूद है, शक्कर मौजूद है, प्रोटीन है, कैल्शियम है, नमकियात है, विटामिन और रोगनियात वगैरह वो सब पाई जाती हैं। जिस तरह मसनूई की असली कील का बदल नहीं है, इसी तरह मसनूई दूध भी अल्लाह ताला के पैदा किए हुए दूध का किसी तौर पे मुकाबला नहीं कर सकता। वलकुम फ़ीहा मनाफ़िउ कसीरा, तुम्हारे लिए इन जानवरों में और भी बहुत से फवायद है, उनकी खाल, ऊन, हड्डियां, चर्बी और सींग वगैरह सब मुफीद चीजें हैं, इंसानों के काम आती है। वमिनहा तअकुलून, तुम इनमें से खाते भी हो, यानी इनका गोश्त तुम्हारी खुराक का हिस्सा है। और ये वही 4 हलाल जानवर यानी ऊंट, गाय, भेड़ और बकरी है जिनको अल्लाह ताला ने हलाल करार दिया है और जिन्हें इंसानी सेहत के साथ खुसूसी मुनासिबत है। इसीलिए ये जानवर रूहानी और जिस्मानी एतबार से इंसान के लिए मुफीद है, बरखिलाफ इसके इंसानी सेहत पे मनफी असरात डालने वाले जानवरों को अल्लाह ताला ने हराम करार दिया। इमाम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हराम जानवर खाने से अखलाक पर भी बुरे असरात मुरतब होते हैं। मसलन खूनखार जानवरों का गोश्त खाने से इंसान में भी दरिंदगी वाली सिफत पैदा होती है। कुत्ता, बिल्ली, शिकरा, बाज वगैरह खाने से चीना चपटी की खसलत पैदा होती है। खंजीर का गोश्त इस्तेमाल करने से बेगैरती का मादा पैदा होता है। वालैहा वालल फुल्क तुहमलून, और बाद जानवर ऐसे हैं जो सवारी का काम देते हैं। इसी तरह कश्तियां भी तुम्हारे लिए नकल व हमल का जरिया है। जानवरों में ऊंट, घोड़ा, खच्चर, गधा, बैल वगैरह ऐसे जानवर है जो कदीम जमाने से नकल व हमल के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। अगरचे साइंसी दौर में अब तेज तरीन सवारियां भी ईजाद हो चुकी है, लेकिन कुरान मजीद के नुज़ूल के ज़माने में यही सवारियां थी जिनका जिक्र किया गया है। बाज देहाती इलाकों में अब भी यही सवारियां काम देती है। ये ऊंट, घोड़े, गधे तुम्हारी सवारी और जीनत का सामान है। सूरह नहल में हमने पढ़ा था, वयख्लुकु मा ला तालमून, इनके अलावा अल्लाह ताला ऐसी चीजें पैदा करता है जिनको तुम नहीं जानते।
ज़ाहिर है कि इस जुमले में वो तमाम सवारियाँ आ जाती है जो आज मौजूद है, हमारे सामने है और क़यामत तक ईजाद होंगी अगरचे आज मौजूद नहीं है। तो बहरहाल अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिन जानवरों और कश्तियों के ज़रिए तुम अपनी ज़रूरियात पूरी कर रहे हो, ये अल्लाह ताला की कुदरत के नमूने हैं। अगर अब भी तुम अल्लाह ताला की वहदानियत को तस्लीम नहीं करते, बल्कि मखलूक को खुदा की कुर्सी पे बिठाते हो, तो उसका नतीजा ज़िल्लत और रुसवाई के अलावा कुछ नहीं होगा। यहाँ पे कश्ती की ज़िक्र की मुनासिबत से अगली आयत में अदनू अलैहिस्सलाम की तबलीग, क़यामत, तौहीद और दलाइल कुदरत का ज़िक्र आ रहा है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो कल पढ़ेंगे। अल्लाह ताला मुझे आपको अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।